रौनक अफ्तार में एक मरतबा फिर आप सभी को खुशामदीद। अब जो वक्त शुरू हो चुका है वो नशिस्त का हो चुका है, जो कि रोज़ाना 7 से 8 लगती है आप सभी के लिए, और यहाँ पर आती है ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन। हमारे साथ मौजूद होते हैं मुफ्ती नूर रहमानी साहब और डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा। उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? अल्लाह का शुक्र। आज माशाल्लाह 15 रोज़ा, आधा रमज़ान गुजर गया, आंखें झपकते ही पता ही नहीं लगा। और इस तमाम अरसे में हमारी पूरी कोशिश रही है कि हम ऐसे मौजू चुनकर लाएं जिसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल हो, ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन हासिल हो, और ऐसी मौजू हों, ऐसे टॉपिक्स हों कि जिनसे आपको सीखने का मौका मिले। और यही हमारा रिवॉर्ड है कि हमारे बताने से, हमारी इन्फॉर्मेशन से अगर आपकी ज़िंदगी में कुछ हम बदलाव ला सकें तो क्या ही बात है। आज का जो मौजू है वो भी बहुत ही अहम मौजू है। जैसे मैंने ब्रेक में जाने से पहले आपसे कहा था कि हम शुक्र और नाशुक्री पर बात करने वाले हैं। शुक्र करना एक ऐसी खूबसूरत सिफ़त जो अगर इंसान के अंदर पैदा हो जाए तो क्या ही बात है। शुक्र अदा करना ऐसा है गोया जैसे सांस लेना है, और सांस जैसे आप लेते जाते हैं और खुशी महसूस करते हैं, और सांस एक एक रेगुलर प्रैक्टिस हो जाती है। मुझे लगता है कि शुक्रगुजारी भी हमारी उसी तरीके से रेगुलर प्रैक्टिस होनी चाहिए कि सांस एक एक सांस पर आप अल्लाह का शुक्र अदा करें। आँख जैसी आपकी उठे, आप आसमान देखें तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करें, आप पानी पिएँ तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, आप सोकर उठें तो अल्लाह का शुक्र अदा करें। और जितना आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, शुक्रगुजारी से काम लेते हैं, अल्लाह उतना ही आपको नवाजता चला जाता है। लेकिन अगर नाशुक्री की बात करें तो नाशुक्री एक ऐसी लानत मैं कहूँगी कि जब आपको पड़ जाए तो आपको किसी चीज़ में खुशी महसूस ही नहीं होती। आप जिस चीज़ को देखते हैं आप नाखुश होते हैं, ये ऐसा है वो वैसा है, हर चीज़ में कीड़े निकालना। और ये एक ऐसी चीज़ है, अगर इंसान की खसलत में ये नमूदार हो जाए तो उसका अपना जीना बहुत मुश्किल हो जाता है। मैं चाहूँगी मुफ्ती साहब हम आपसे शुरू करते हैं कि थोड़ी सी डेफिनेशन मैंने ख़ुद भी काफ़ी डिफ़ाइन किया, लेकिन मैं चाहूँगी आप दोनों से ही कि शुक्र और नाशुक्र, शुक्रगुजारी और नाशुक्रापन जो हमारे यहाँ बहुत ही कॉमन हो चुका है, इस पर थोड़ा सा आप बात करें। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए, और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह शाह फरमाते हैं, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं अपनी नेमतें बढ़ाता चला जाऊँगा। शुक्र कैसा है कि जो अल्लाह ने आपको नेमत दी आप उसकी कदर कीजिए, आप उस नेमतों का एहसास कीजिए, आप उस नेमत के लिए ज़बान से अल्लाह की तारीफ़ बयान कीजिए, दिल से उस नेमत की कदर कीजिए, और आज़ा से अल्लाह सुब्हानहु व तआला का शुक्र बजा लाएँ। ये है नेमत की तारीफ़। और जब आप नेमतों की तारीफ़ करते हैं, अल्लाह सुब्हानहु व तआला की दी हुई नेमत पे दिल से राज़ी होते हैं, तो शुक्र करना है ऐसा है कि जैसे आप नेमत को कैद कर लेते हैं। फिर अल्लाह के कुरान में शाह फरमाते हैं, वला इन कफ़रतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, और अगर तुम मेरी नेमतों का इनकार करोगे तो याद रखना मेरी अज़ाब जो है वो बड़ा शदीद तरीन है। अल्लाह ने आपको बिन मांगे आँख दी है और बिन मांगे आपको देखने की रोशनी दी है। आपने मांगा नहीं, अल्लाह ने आपको सुनने के लिए कान दिए, और सुनने के बाद आपको समात दी। बहुत सारे आपने देखे होंगे ऐसे लोग होते हैं, कान आप जैसे होते हैं मगर सुनने की ताकत नहीं होती। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो आपकी तरह हैं मगर वो देख नहीं सकते। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपकी तरह 6 फुट के हैं मगर वो उनको कोई आदमी लेके चलता है, क्योंकि उनको अल्लाह ने सोचने समझने की सलाहियत दी। आपको अल्लाह ने सोचने समझने की सलाहियत दी, आपको तमाम नेमतें दी हैं। तो आप जितना अल्लाह सुब्हानहु व तआला का शुक्र अदा करते रहेंगे, अल्लाह सुब्हानहु व तआला राज़ी होता है। याद रखिएगा, अल्लाह सुब्हानहु व तआला को अपनी तारीफ़ बहुत ज़्यादा पसंद है। जो शख्स जितनी तारीफ़ करता है वो अल्लाह के उतने करीब होता है, और जो अल्लाह के जितने करीब होता है अल्लाह सुब्हानहु व तआला उस पर अपनी नेमतें उतनी ही ज़्यादा निछावर करता है। बेशक ऐसा ही है। आपा जितना शुक्र अदा करना हम ज़रूरी समझते हैं, मुझे तो लगता है हमें हर सांस पे ही अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। उतना ही लोगों में नाशुक्रापन हम देखते हैं, हर चीज़ पे नाशुक्री, हर चीज़ पे मुंह बनाना, किसी चीज़ को एक्नॉलेज ना करना। ऐसा क्यों माशरे में ये रिवाज कायम हो गया है? अच्छा, माशरे में क्योंकि इंसान रश्क और हसद में मुब्तला हो जाता है, लिहाजा इसकी बिना पर नाशुक्री का एहसास उसके दिल में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ता है। और मुझे याद आता है इस्लामी रिवायत और हिकायात और वाक़यात में बहुत सारी ऐसी खूबसूरत रिवायात हैं कि जिनको हम अपने मौजू के पेश नज़र पेश कर सकते हैं। कि एक मरतबा एक मियाँ और बीवी थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम चाहो तो पहले रिस्क ज़्यादा ले लो और बाद में
غربت کی زندگی گزارنا. تو وہ اس آدمی نے یہ کہا کہ میں پہلے زیادہ رزق لے لیتا ہوں اور اس کے بعد غربت کی زندگی گزاروں گا. اور اس کے بعد جب اس کو رزق زیادہ مل گیا تو اس نے دوسروں کو شریک کرنا شروع کیا. یعنی یہ شکر کی بہترین منزل ہے کہ آپ اپنے جو آپ کو نعمتیں عطا کردہ نعمتیں ہیں ان میں آپ دوسروں کو شریک رکھیں. اور ناشکری کا آپ نے بہت خوبصورت بات کی, اس لیے کہ ناشکری ہمارے ہاں عورتوں میں بہت زیادہ ناشکری ہے. اور جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پہ تشریف لے گئے تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت ساری عورتوں کو دیکھا جو کہ معراج پر جہنم میں جلائی جا رہی تھیں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ آخر یہ عورتیں کون ہیں؟ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جواب دیا کہ یہ عورتیں ناشکری کیا کرتی تھیں, اور اپنے شوہر کی ناشکری, یعنی وہ شوہر جو کہ ساری زندگی اچھا کھلاتا ہے, اچھا پہناتا ہے, لیکن ایک دفعہ کوئی بھول چک ہو گئی اور اس پر عورت نے کہا کہ میں نے تمہارے اندر کوئی بھلائی نہیں دیکھی, تو پروردگار عالم اس کو سخت ناپسند فرماتا ہے. ناشکرہ پن بہت ہی ایک ایسی چیز اگر آپ میں ہے تو آپ اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کریں اور ہر چیز میں اللہ کا شکر ادا کریں. مفتی صاحب ایسا ہے کہ میں دیکھتی ہوں لوگ نا ہر چیز میں ہی ناشکرہ پن کرتے ہیں. اب وہ کھانے کو ہی دیکھ لیں آپ, اگر میں کھانے کی ٹیبل کی بات کروں تو نمک کم ہے, یہ ہے, چلیے وہ تو آپ تھوڑا بہت اوپر سے ڈال ہی سکتے ہیں, لیکن یہ بھی تو پک سکتا تھا, یہ بھی تو ہو سکتا تھا, یہ ایسے کیوں ہے, وہ ویسے کیوں ہے. وہ عادت اتنی پکی ہو چکی ہوتی ہے, وہ نیچر کا پارٹ بن چکی ہوتی ہے کہ وہ نا ان کو اس چیز کا احساس بھی نہیں ہوتا کہ وہ کتنا ناشکرہ پن کر رہے ہیں. ایسے لوگوں کو کس طریقے سے آپ بتائیں کہ وہ ناشکرہ پن کر رہے ہیں, یا وہ اپنے اندر کیسے اس عادت کو آئیڈینٹیفائی کریں؟ دیکھیں, حضرت مائی رابعہ بصیر رحمۃ اللہ علیہ بہت نیک ولیہ گزری ہیں. ان سے کسی نے پوچھا کیسے حالات ہیں؟ جواب کیا تھا ان کا کہ اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے میرے دانت ٹوٹ چکے ہیں. اب اندازہ کیجئے کہ اللہ نے مجھے اتنی نعمتیں عطا فرمائیں. آج جو نعمتیں ہمارے پاس ہیں وہ آج سے 300 سال پہلے بادشاہوں کے پاس نہیں تھی. جو گاڑی آج ہم استعمال کرتے ہیں وہ بادشاہوں کے پاس بھی نہیں ہوتی. جو آج گھر میں ہم فرنیچر استعمال کرتے ہیں وہ اس زمانے کے بادشاہوں کے پاس نہیں تھا. جس طرح کہ آج ہم سلیپر شوز استعمال کرتے ہیں وہ بادشاہوں کے پاس, جو میری بہنیں, بیٹیاں, مائیں کپڑے استعمال کرتی ہیں وہ اس زمانے کے ملکاؤں کے پاس نہیں تھے. اور میں آپ یاد رکھیے گا ناظرین, پہلے جو اموات ہوتی تھی وہ بہت زیادہ بھوکے رہنے سے ہوتی تھیں, اور آج کوئی بھوکا نہیں مرتا. آج زیادہ لوگ کھانے سے زیادہ مر جاتے ہیں. یعنی شوگر بڑھ جاتی ہے, بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے, لیور خراب ہو جاتا ہے, فیٹی لیور ہو جاتا ہے, کڈنی میں اسٹون ہو جاتے ہیں, بہت سارے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے, کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے, یورک ایسڈ بڑھ جاتا ہے, وہ کھانے کی زیادتی کی وجہ سے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں ہماری رول ماڈل ہے. نبی علیہ السلام کو اللہ نے تمام نعمتیں عطا فرمائی, مگر وہاں معاملہ کیا کھانے کا. اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بعد از وصال, حضور کی وصال کے بعد کئی کھانے ان کے سامنے لا کے گئے اور ایک کافی ساری روٹی رکھی گئی. آپ رو پڑیں, ہچکیاں بن گئیں. لوگوں نے پوچھا آپ کیوں روئیں؟ فرمایا ہم آل محمد کے گھر میں کئی مہینے فاقے ہوتے تھے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال سے پہلے 3 مہینے پہلے فاقے تھے. روٹی, کبھی کھجور, کبھی پانی, کبھی زیتون, یہ ہوتا تھا. نبی اسلام روٹی سے یعنی کہ گھی یا شہد لگا کے استعمال فرمایا کرتے, تو اندازہ کیجئے. اچھا, ان کی عبادت کیسی ہے کہ رات بھر کھڑے ہیں. عائشہ فرماتی ہیں کہ ان کے پیر مبارک میں اتنی سوجن آ گئی. میں نے پوچھا رسول اللہ آپ اتنی عبادت کیوں کر رہے ہیں؟ فرمایا کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو ہم جتنی نعمتیں ادا کرتے رہیں گے, اس وقت موجودہ صورتحال میں پاکستان میں انزائٹی, ڈپریشن بہت ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ ناشکرہ پن ہے. جب آپ ناشکرہ پن کریں گے, آپ اللہ کی نعمتوں کو قدر نہیں کریں گے, تو آپ کو انزائٹی, ڈپریشن ہوگا. آپ جتنا آپ اللہ کا شکر ادا کریں گے آپ کا مائنڈ اتنا ہی پیسفل ہوگا, اور جتنا آپ پیسفل اندر سے ہوں گے آپ اتنا ہی گھر والوں کو پیسفل رکھیں گے, آپ سوسائٹی کو پیسفل رکھیں گے. ہم روڈ پہ جاتے ہیں, لوگ ہائپر ہیں بہت زیادہ, اور وہ ہائپر ہونے کی وجہ سے جھگڑے بہت زیادہ ہیں. اگر ہم یہ سوچیں کہ چھوٹا سا, یعنی اگر ہم روڈ پہ بھی نکلیں سارے ہمارے فیملی ممبر جیسے ہی ہیں, کیونکہ یہ ہمارے ساتھ جا رہے ہیں, ٹریول کر رہے ہیں, تو اس سے انسان شکر ادا کرے گا. جب شکر ادا کرے گا تو اس کا مائنڈ ریلیکس ہو جائے گا. جب ریلیکس ہو جائے گا تو وہ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بہترین انسان بن جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے, شکر ادا کرنا بالکل ویسے ہی ہے جو میں نے پہلے بھی کہا کہ سانس جیسے آپ لیتے ہیں نا, جب سانس لیتے ہیں ہر سانس پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں, اور جو چیز آپ چاہتے ہیں نا اس پر بھی اسی طریقے سے پریٹینڈ کریں کہ اللہ نے آپ کو نواز دی ہے, اور اس پر بھی آپ شکر ادا کریں. اور اگر نہیں بھی مل رہی تب بھی شکر ادا کیجیے, کیونکہ ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی مصلحت شامل ہوتی ہے. یہاں لیں گے ہم چھوٹا سا بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں.